अस्सलाम वालेकुम यार। तो लोग चेस करते हैं दुनिया, मैनिफेस्टेशन, यूनिवर्सल लॉज, और ये मैंने चीज़ें सीखी हुई हैं सालों और थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स दिए हुए हैं मिलियनेयर्स से मुझे सीखने के लिए। जो लोग 1-1 लाख डॉलर्स चार्ज करते हैं ना, उनसे मैंने ये चीज़ें सीखी हुई हैं जिन्होंने उनको पे करके सीखी थी। तो मैंने ये चीज़ें सीखी और अब मुझे समझ आई है कि हाँ, ये चीज़ बहुत पावरफुल है, लेकिन अल्लाह को टॉप रखना है। क्योंकि जब अल्लाह टॉप है ना, अल्लाह का नियरनेस जीत लिया, प्यार जीत लिया, तो अल्लाह कहते हैं मैं आपके हाथ बन जाता हूँ, आईज ईयर्स बन जाता हूँ। लिटरली आप डिवाइन मेंटरशिप के अंदर आ जाते हैं। तब वो होता है ना, तो आप कुछ भी कर सकते हैं। तो ये मेन गोल होना चाहिए आपका और मेरा। जिस तरह एक स्टोरी है इस्तिगफार की। कोई लोगों को बहुत पैसों की ज़रूरत थी, डेब्ट में थे, और इस्तिगफार बहुत ज़्यादा उन्होंने पढ़ा। रात को सोए, उनकी दादी उनकी ड्रीम्स में आई, कहती उधर जाके खोदो, उधर खजाना है, मैंने अपनी शादी का या कोई खजाना रखा हुआ है उधर, उधर जाके खोदो, आपको खजाना मिलेगा। उन्होंने अगले दिन जाके खोदा, उधर खजाना मिला। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं जब अल्लाह आपके साथ है। तो ये ना सोचें कि यूनिवर्सल लॉज लाइक लॉ ऑफ ग्रेविटी, लॉ ऑफ असम्पशन, दिस एंड दैट, ये इम्पोर्टेंट है, ये जानना चाहिए। लेकिन इनको बनाया किसने है? हमें किसने बनाया है? अल्लाह ने कहा है यू आर द बेस्ट ऑफ क्रिएशन। तो यूनिवर्स से भी हम पावरफुल हैं। अल्लाह ने हमें पावरफुल किया है, ऑनर किया है, अपनी ब्रेथ किया, अपनी ऑन स्पिरिट। लेकिन ईगो नहीं लेके आना। जब आप ईगो लेके आते हैं और ट्राई करते हैं, फिर आप फेल हो जाते हैं। मैंने अपनी लाइफ में देखा है, जब भी मैंने कहा अच्छा मैं ये हूँ वो हूँ, ये मैं कर सकता हूँ वो कर सकता हूँ, या मैं ये हूँ ये, इस नीचे गया हूँ हरकत। जब मैं फिर सरेंडर किया, सबमिट किया, लेट गो किया ऑफ एवरीथिंग, और बस कहा अल्लाह मुझे आप चाहिए, आपका प्यार चाहिए, नियरनेस चाहिए, और तब फिर उस तरह मैंने जिया, तब मेरी लाइफ इम्प्रूव हुई है। तब भी मेरी लाइफ में जब मैं कोई थॉट्स नहीं थे ना, मेरा कोई ईगो नहीं था मेरे अंदर, कोई थॉट्स नहीं थे, कोई ईगो नहीं था, तब भी मेरी लाइफ इम्प्रूव हुई है 100x। इतनी ज़्यादा ऊपर गई है ना, जिस तरह जो सालों लगे हैं वो हफ्तों में काम हुए हैं, क्योंकि अल्लाह मेरे साथ था तब। तो आपको ये नहीं सोचना कि ये हम मास्टर कैसे करें यूनिवर्स, ये करें कि अल्लाह का प्यार नीडनेस कैसे जीते। क्योंकि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको कोई ख्वाब आई और वो सच ख्वाब थी कि कोई मिलियनर या बिलियनर या कोई टॉप का वर्ल्ड ये चीज़ करने लगा अगले दिन या दूसरे दिन, और आप वही बाय करें कॉइन क्रिप्टो में या ये करें वो करें, और आप फ्यूचर प्रिडिक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह को पता है फ्यूचर क्या है। और क्योंकि अल्लाह को पता है, अल्लाह आपको आपको ड्रीम्स में वो बता रहा है कि ये करो बिफोर इट इवन हैपन्स। तो आपको क्या, आप क्या क्या नहीं कर सकते। तो अब मैं यही सोच रहा हूँ कि जब अल्लाह आपके साथ है, आप क्या क्या कर सकते हैं। अब आप कहेंगे अल्लाह का नियरनेस कैसे जीतना है, प्यार कैसे जीतना है। फर्स्ट ऑफ ऑल अल्लाह कहते हैं 11 कस्में खा के कुरान में, और कहते हैं प्यूरिफाई करो अपना हार्ट। जो फेल हो जाता है वो अपनी सोल को करप्ट कर देता है, मतलब ख़राब कर देता है। तो प्योरीफाई कैसे करना है अपना हार्ट? रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह डू हार्ट फाइंड एज। तो रिमेंबर करना है, जिक्र करना है अल्लाह पे। हर वक्त बैठ के मुराकबा हार्ट में करना है, सिट डाउन, मेडिटेट, लॉन्ग डीप ब्रेथ्स एंड फोकस ऑन योर हार्ट। जब आप ये करते हैं, हार्ट में फोकस करके मेडिटेशन करते हैं, और जिधर आपकी अवेयरनेस जाती है उधर एनर्जी जाती है। तो आप लिटरली आप अपने हार्ट को अवेकन कर रहे हैं। जिस तरह चक्रास हैं आपके हिंदुज़म और क्रिश्चियनिटी और यूनिवर्सल, अब तो क्वांटम फिजिक्स भी कहने शुरू हो गई है। जो डिस्पेंजा अगर आप बुक देखते हैं बिकमिंग सुपर, इधर होएगी, नज़र आ सकती है। तो उधर वो बताते हैं कि आपके 8 चक्रास हैं। इधर एक है, इधर एक है, इधर एक है, और एक इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, इधर 8 है। 8 मेन है। तो जब आप हार्ट में फोकस करते हैं ना, आपका जो लोअर एनर्जी सेंटर्स हैं, हार्ट आपका अपर एनर्जीज को कनेक्ट करता है। तो जब आपका हार्ट अवेकन हो जाता है ना, आप फिर दूसरी डायमेंशंस में चले जाते हैं। बहुत कॉम्प्लिकेटेड है ये चीज़ें, आपको बेशक इतनी ना समझ आए, लेकिन बस ये ध्यान रखें, जब आपको हार्ट अवेकन कर लेते हैं ना, आप डिवाइन ब्लेसिंग्स के आ जाते हैं, अल्लाह आपको प्यार करने शुरू हो जाता है। तो हर वक्त मेडिटेशन करें हार्ट पे। और दूसरी क्या चीज़ आपने करनी है, हर वक्त अल्लाह को प्रेस करें, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। और इस्तिगफार बहुत पावरफुल है। लोगों को लगता है बस फॉरगिवनेस के लिए है, लेकिन इस्तिगफार आपका हार्ट क्लीन करता है। जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, मैं पैराफ्रेज कर रहा हूँ, सही तरह नहीं कहूँगा, लेकिन उन्होंने कहा था
آپ کا ہارٹ بلیک ٹاس بن جاتے ہیں جب آپ سن کرتے ہیں یا سن کرتے رہتے ہیں، بلیک ٹار بن جاتا ہے۔ استغفار اس کو پالش کرتا ہے، اس کو ریموو کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف کرنی ہے۔ میں نے اپنی ویڈیوز میں بہت دفعہ بتایا ہوا ہے درود شریف اور استغفار کے بارے میں، وہ چیک آؤٹ کر لینا۔ لیکن جب آپ یہ کرتے ہیں نا استغفار اور درود شریف، استغفار کلین کرتا ہے، درود شریف پیوریفائی کرتا ہے ہارٹ کو۔ اور ہر وقت تقویٰ رکھیں اللہ پہ، ہر وقت دیکھے کریں اللہ آپ کو گائیڈ کر رہا ہے، گارڈ کر رہا ہے، پروٹیکٹ کر رہا ہے، ادھر ہی ہے، آپ کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے۔ اور ہر وقت تقویٰ رکھا کریں، کیونکہ جب آپ تقویٰ رکھتے ہیں نا، اویئرنیس کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اللہ ادھر ہی ہے، اللہ کہتے ہیں میں پھر آپ کو ادھر سے دیتا ہوں جدھر سے آپ نے کبھی ایکسپیکٹ بھی نہیں کیا ہوئے گا، اور آپ کو میں ساری جگہ وریز سے آپ کو نکال دیتا ہوں جسے کوئی بھی مسئلے ہیں، تو اتنا پاورفل ہے۔ تو آپ کا مین گول ہونا چاہیے اللہ کے نزدیک جانا۔ باقی یہ سارے لاز ضروری ہیں، جس طرح فار ایگزامپل لا آف اسمپشن، لا آف ڈیٹیچمنٹ۔ جتنا آپ اپنے گولس میں بھاگیں گے، اپنے پارٹنر میں بھاگیں گے، اتنے وہ آپ سے بھاگتے ہیں۔ تو جب آپ لیٹ گو کرتے ہیں نا، میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں کہا ہے کہ جب آپ لیٹ گو کرتے ہیں تبھی آپ کو سب کچھ ملتا ہے۔ جس طرح جب آپ کوئی دعا مانگتے ہیں قبول ہوگی، کب ہوئی قبول؟ کوئی آپ نے دیکھا ہوئے گا اپنی لائف میں قبول ہوئی ہیں دعائیں، کب ہوئی تھی؟ جب آپ پورا لیٹ گو کیا تھا، جب آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا یہ دنیا کا۔ اور جس طرح اللہ کہتے ہیں یہ دنیا ڈیلوژن ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کہتے ہیں یہ دنیا ایسی ہے جس طرح میں کوئی بس اسٹاپ میں آیا ہوں اور میں نے واپس چلے جانا ہے، اتنی تھوڑی اہمیت۔ لیکن ہم جب سیریس لے لیتے ہیں نا یہ دنیا، تب وہ کھیلنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ اس گیم ہے، اللہ کہتے ہیں دس از چائلڈس پلے۔ تو جب آپ سیریس لے لیتے ہیں نا اس دنیا کو، اور چیزیں، پیپل، سرکمسٹانسز، ایونٹس، ریالٹی میں ان کو سیریس لے لیتے ہیں، تب آپ سے ریالٹی کھیلنے شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ بھول گئے ہیں اللہ کون ہے اور یہ ریالٹی کون ہے۔ تو جب آپ سمجھ لیتے ہیں نا، تب ریالٹی پھر آپ کوئی بھاؤ نہیں دیتے نا ریالٹی کو، کوئی انرجی نہیں دیتے، اور جدھر انرجی جاتی ہے، جدھر اویئرنیس جاتی ہے، ادھر انرجی جاتی ہے، اور وہ انرجی گرو ہو جاتی ہے۔ تو جب آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا یہ ریالٹی کیا ہے، کون ہے، ویسے جو بھی دے رہی ہے، اور بس اللہ پہ فوکس کرتے ہیں۔ اور اللہ کہتے ہیں اللہ از دا پرووائڈر، الرزاق، یہ نہیں ہے آ پرووائڈر، دا پرووائڈر۔ تو جب آپ اس طرح کہتے ہیں نا کہ یار نہیں، میرا پیسے نہیں مجھے میرا باس دے رہا، یا میرا کلائنٹ، یا بزنس، یا وہ لوگ پیسے دے رہے ہیں، نہیں، اللہ دے رہا ہے۔ اور میٹا فزکس میں آپ کا بزنس نہیں آپ کو پے کر رہا، آپ کے کلائنٹس نہیں پے کر رہے، کسٹمر نہیں پے کر رہا آپ کو آپ پے کر رہے ہیں۔ جتنی آپ کی اچھی فریکوینسی ہے اتنی آپ کو پیسے ملتے ہیں، اتنی آپ کو اچھی چیزیں ملتی ہیں۔ لیکن آپ پے کر رہے ہیں، نہیں، اللہ پے کر رہا ہے، اللہ پرووائڈ کر رہا ہے۔ اس طرح کا مائنڈ سیٹ رکھیں کہ میرا بزنس نہیں مجھے پے کر رہا، باس نہیں پے کر رہا، پے چیک نہیں پے کر رہا، اللہ مجھے پے کر رہا ہے۔ اس طرح کا مائنڈ سیٹ رکھیں کہ کچھ بھی ہو جائے، مارکیٹ ڈاؤن ہے، کچھ بھی نیچے جا رہا ہے، لیکن نہیں، اللہ پرووائڈ کریں گے، اللہ ری رائٹ کر سکتے ہیں یونیورسل لاز میرے لیے۔ اس طرح کا مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ مجھے اتنا پیار کرتے ہیں، اور اللہ کہتے ہیں میں وہی ہوں جو میرا سرونٹ سمجھتا ہے میں ہوں، ایک حدیث میں لکھا ہے۔ تو اس طرح کا بس مائنڈ سیٹ اپنا رکھیں نا، جو بھی دنیا آپ کو کہہ رہی ہے، دے رہی ہے، یا آپ کو سمجھ آ رہی ہے، آپ نے ادھر فوکس نہیں کرنا، کیونکہ جب آپ کریں گے آپ نیچے چلے جائیں گے۔ لیکن جب آپ اللہ پہ بس دھیان رکھتے ہیں، پورا اویئرنیس، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب آپ اپنا مین فوکس اور پرائرٹی اور بس فوکس کرتے ہیں آخرت میں اور اللہ پہ، اللہ آپ کو یہ دنیا ویسی دے دیتا ہے۔ تو بس یہ دھیان رکھیں، اور آپ کو کچھ بھی ہو جائے، یا مطلب کوئی بھی اپنی سرکمسٹانسز میں کوئی بھی مسئلے ہوئے، آپ کو پتہ ہے کہ اللہ آپ کو ٹیک کیئر کر رہا ہے۔ اور اگر آپ کو یہ دیکھنا ہے مینٹل پلین اور یہ سب کچھ، تو اسکول کمیونٹی یا فرسٹ لنک ڈسکرپشن، اگر جوائن نہیں کر سکتے اور سیریس نہیں ہے تو میری پچھلی ویڈیوز دیکھ لیں، وہ آپ کو ہیلپ کر دیں گی۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔